अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सलाम बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, लेकिन एक खबर या एक बात आप अपने ज़हनों के अंदर बिठा लें, बल्कि जब भी शीशा देखें तो दिन में 3 से 4 दफा आपने ये बात जरूर दोहरानी है कि पाकिस्तान के अंदर बेसिक राइट्स खत्म हो गए हैं। बुनियादी जो जमहूरियत का एक ढकोसला ड्रामा इस मुल्क के अंदर मौजूद था, वो ढकोसला ड्रामा भी किसी नाली के अंदर बह गया है, उसका भी कत्ल कर दिया गया, उसका भी जनाजा निकलते हुए नजर आ रहा है। और पाकिस्तान के अंदर किसी को भी कोई बुनियादी हक नहीं है, यानी इस मुल्क के अंदर बात नहीं की जा सकती, इस मुल्क के अंदर एहतजाज नहीं किया जा सकता, इस मुल्क के अंदर आवाज निकाली ही नहीं जा सकती। यानी आपका बात करने का, आपका प्रोटेस्ट करने का, एहतजाज करने का जो हक है वो आपसे छीन लिया गया है। लिहाजा आप मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड हैं और कंट्रोल करके अपनी मर्जी से, अपनी मंशा से एक डंडे के जोर के ऊपर आपको चलाया जा रहा है, आपको हांका जा रहा है। और यही एक पाकिस्तानियों की इस वक्त हालत बनाकर छोड़ दी गई है। यानी अंदाजा लगाइए, पाकिस्तान भर में आज प्रोटेस्ट होने थे जुमे की नमाज के बाद, और प्रोटेस्ट भी पाकिस्तान के अंदर के हालात के हवाले से नहीं होने थे। यानी महंगाई जो लोग बर्बाद होकर रह गए, तबाही लोगों की निकल गई है, उस पर भी प्रोटेस्ट नहीं होने थे। प्रोटेस्ट तो वो मिडिल ईस्ट के अंदर जो हालात हैं उनके हवाले से मुसलमान भाइयों के साथ खड़े होने, यानी यकजहती के लिए प्रोटेस्ट होने थे। लेकिन तहरीक इंसाफ के तमाम तर कारकुन, यानी जितने लोग जिन जिन जगहों पर उन्होंने एहतजाज किए हैं, वहां पर पुलिस गई है, उन्होंने बैत मारे, डंडे मारे, उनके कपड़े फाड़े हैं और जबरदस्ती घसीटते हुए नौजवानों को गिरफ्तार करके लेकर गए हैं। बड़ी बड़ी गाड़ियां लेकर आए हैं और बड़ी बड़ी गाड़ियों में तहरीक इंसाफ का जो भी कारकुन यानी जहां पर भी मौजूद था, उन सबको उन्होंने गिरफ्तार किया है और उन सबको उठाकर लेकर चले गए हैं। बल्कि बात यहां तक पहुंच गई है कि एक रिटायर्ड कर्नल साहब है, 80 साल उनकी उम्र है, उनका ताल्लुक भी चूंकि तहरीक इंसाफ के साथ है, लिहाजा उन्हें भी उठाकर जेल की काल कोठरी में डाल दिया गया है। और उनकी जो बुजुर्गी है, यानी बुजुर्ग होना है, एक सीनियर सिटीजन होना है, उसका भी मजाक उड़ाया जा रहा है, तमस्खर उड़ाया जा रहा है। इस मुल्क के अंदर हालात ऐसे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ अगर किसी का भी ताल्लुक है, यानी अगर आप पीटीआई के हैं, अगर आप इमरान खान के हवाले से कोई भी बात करते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, एहतजाज करते हैं या इवन डिबेट भी करते हैं, तो ये हक समझा जाता है पाकिस्तान में कि आपको मारा जाए, उठाया जाए, आपको डराया जाए, आपका सर फाड़ा जाए, आपके कपड़े फाड़े जाए, आपके बच्चों, बीवी, आपके दोस्तों के सामने आपकी तजलील की जाए, आपकी सेल्फ रेस्पेक्ट को मजरू किया जाए। और जितना जानवरों वाला सलूक आपके साथ हो सकता है, उससे भी बढ़कर सलूक अगर कोई हो तो आपके साथ किया जाए। बार बार कुंडी खड़काई जा रही है, दरवाजा खटखटाया जा रहा है पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का कि काजी साहब ये जो कुंडी खटकाई जा रही है, कुंडी खोलें, अंदर से दरवाजा जो कुंडी आपने चढ़ा रखी है, बराए मेहरबानी कुंडी खोलें। यानी पाकिस्तान की मीडिया के ऊपर आपने 4-5 दिन लगातार डिबेट और ड्रामा लगाए रखा और मकसद यह था कि मियां नवाज शरीफ को किसी तरह से रास्ता बनाकर दिया जाए। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट। पाकिस्तान में किसी को समझ ही नहीं है, किसी का कोई लेनी देनी नहीं है, किसी का इसी से कोई ताल्लुक ही नहीं है, लेकिन जो बुनियादी हुकूक यहां पर मजरू हुए उसके ऊपर काजी साहब की जो कुंडी है दरवाजे की, वो कुंडी अंदर से ऐसी लॉक है, ऐसी कील उन्होंने ठोक दी हथौड़ी के साथ कि अंदर से वो कुंडी नहीं खुलनी। बाकी मुल्क के अंदर जो मर्जी आप करवा लें, यानी मियां साहब के हवाले से कोई भी फैसला होगा, काजी फाइज ईसा साहब पूरा जोर लगा देंगे कि मियां नवाज शरीफ के लिए कोई रास्ता निकले, कोई बैकडोर चीजें उसके उनके हवाले से हों। लेकिन उसके अलावा मुल्क के अंदर मार धाड़, साफी उठाए जाए, बंदे उठाए जाए, पॉलिटिशियंस उठाए जाए। एक खामोशी है, खौफनाक किस्म की खामोशी है, एक दर्दनाक और कर्बनाक खामोशी है जिसके ऊपर दिल रोता है। यकीन माने डिबेट खत्म हो जाती है, अल्फाज मोहित पीरजादा साहब कहते हैं माना खो देते हैं, यानी अल्फाज की वैल्यू खत्म हो जाती है कि किस हद तक एक पॉलिटिकल पार्टी को, उसके वर्कर्स को, उसके सपोर्टर्स को, नौजवानों को किनारे किया जा रहा है, साइड पर किया जा रहा है। और समझ नहीं आती किसे डर है, यानी कौन डर रहा है कि मिडिल ईस्ट के हालात के ऊपर भी अगर प्रोटेस्ट होता है, अगर एहतजाज होता है, तो उससे ये ना हो कि बात इमरान खान की हो जाए, उससे ये ना इमरान खान का झंडा निकल कर आ जाए, उससे ये ना इमरान खान के हवाले से कोई ट्रेंड बन जाए। लिहाजा रोक दो, मार दो, खत्म कर दो और बिल्कुल साइडलाइन जेलों के अंदर डाल दो और इन्हें डराकर धमका दो। यानी आप अंदाजा लगाइए, आज नून लीग ने लाहौर हाईकोर्ट में एक दरखास्त डाली है और दरखास्त इन्होंने ये डाली है कि उन्होंने मियां साहब के इस्तकबाल के लिए 21 अक्टूबर को जलसा करना है। लिहाजा जलसे के लिए 15 से लेकर 21 अक्टूबर की इजाजत दी जाए, यानी कि 6 दिन जलसे के लिए इजाजत दी जाए और 6 दिनों में माहौल भी बनाएंगे। आज 6 दिनों के अंदर अंदर जनाब लोग भी इकट्ठे होंगे, कुर्सियां लगेंगी, तंबू लगेगा, ढोल आएगा, नाचेंगे, वहां पर लुगड़बाजी होगी, यानी सब कुछ होगा। लेकिन 6 दिनों का टाइम दिया जाए। उधर ही लाहौर के अंदर तहरीक इंसाफ ने दरखास्त डाली कि लिबर्टी चौक में हम एक जलसा करना चाहते हैं। इंतजामिया ने वो इजाजत सारी छीन ली। उसके बाद वो लाहौर हाईकोर्ट के अंदर गए और लाहौर हाईकोर्ट के आज जो फाजिल जज हैं राहिल कामरान साहब, उन्होंने तहरीक इंसाफ को कहा जी अगर इंतजामिया इजाजत नहीं दे रही तो आपको मुतबादिल जगह देख लें, मुतबादिल जगह देखकर वहां पर प्रोटेस्ट कर लें। लेकिन साथ साथ उन्होंने रिमार्क्स पास किए। उन्होंने कहा कि अगर लिबर्टी चौक में तहरीक इंसाफ जलसा नहीं कर सकती तो फिर किसी को भी जलसा करने की इजाजत लाहौर के अंदर नहीं होगी। लेकिन आप अंदाजा लगाइए, जो वजूहात बयान की गई हैं कि लिबर्टी चौक में तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत क्यों नहीं दी जा रही, तो वो बड़ी मज़ाहिका खेज किस्म की, यानी एक अजीब व गरीब किस्म की उसके ऊपर भी एक्सप्लेनेशन आ रही हैं, वजाहतें आ रही हैं। कहा जा रहा है कि जनाब ट्रैफिक जो है वो डिसरप्ट हो जाएगी, जनाब ट्रैफिक का मसला बन जाएगा और लाहौर के अंदर जो ट्रैफिक का एक बहरान है
وہ کھڑا ہو جائے گا. لہٰذا لبرٹی چوک میں ہم انہیں جلسہ نہیں کرنے دیتے. بلکہ مختلف یہ بھی رپورٹس آئی ہیں, بلکہ خبریں رپورٹ ہوئی ہیں مختلف صحافیوں نے کہ باقاعدہ یہ بھی کہا گیا کہ جی لبرٹی چوک سے لے کر وہ 9 مئی ہوا تھا تو وہ بھی ہمارے ذہنوں میں کنسرنس ہے, تو وہ بھی ایک یادداشت ہے, وہ بھی ایک میموری ہے. لہٰذا تحریک انصاف کو جناب یہاں پر جلسہ نہیں کرنے دیا جا سکتا. پشاور میں, خیبر پختونخوا میں, پنجاب میں, کہیں پر بھی تحریک انصاف کو کسی بھی قسم کی کوئی پبلک گیدرنگ, کوئی پبلک پروٹیسٹ کسی بھی قسم کا مکمل طور پر نہیں کرنے دیا جا رہا. اس وقت جو پالیسی نظر آ رہی ہے, پالیسی بڑی کلیئر ہے کہ میڈیا پر کام کرنے والے یا میڈیا میں بات چیت کرنے والے جو بھی تحریک انصاف کے حوالے سے لوگ ہیں, شخصیات ہیں, جرنلسٹ ہیں, اگر وہ بات کریں گے ٹی وی چینل سے فارغ ہو جائیں گے. آپ دیکھیں بول نیوز پر ہم صدیق جان صاحب کو نہیں دیکھتے, آپ بول نیوز پر ہم سمیع ابراہیم صاحب کو نہیں دیکھتے, ہم اسد اللہ خان صاحب کو, پاکستان کا پرومیننٹ ون آف دا موسٹ کریڈیبل جرنلسٹ ہے, ہم اسد اللہ خان صاحب کو ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر نہیں دیکھتے. صابر شاکر صاحب ملک میں نہیں ہے, ڈاکٹر موہت پیرزادہ صاحب نہیں ہے, ارشد شریف صاحب کو ہم نے کھو دیا ہے. تو پاکستان کے اندر جو بھی بات کرے گا تحریک انصاف سے, جو بھی پروٹیسٹ کی بات کرے گا, احتجاج کی بات کرے گا, باہر نکلنے کی بات کرے گا, صرف ایک پالیسی ہے اور ون لائن پالیسی ہے کہ مار دو, گرا دو, ڈنڈے مارو, بیت مارو, ننگا کر دو, گرفتار کر دو, یا پھر آخری حد یہی ہے کہ انہیں اٹھا لو اور منظر سے غائب کر دو. یہ خوفناک ہے, یہ انپریسیڈنٹڈ ہے. بلکہ لاہور کے اندر آج مختلف اساتذہ کرام جو ہمارے محسن ہیں, جو ہمیں پڑھاتے ہیں, جنہوں نے یعنی قلم پکڑنا ہمیں سکھائی ہے, جنہوں نے بات کرنا, یہ جو بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ جو کمزرف بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ نوسر باز لوگ بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, انہیں پڑھایا انہیں اساتذہ نے ہے. یقین مانیں ان سے پتلونیں نہیں باندھی جاتی تھی, اور پتلونیں باندھنا انہیں اساتذہ نے انہیں سکھایا تھا. لیکن آج انہیں اساتذہ کو گرفتار کر دیا گیا ہے, انہیں اساتذہ کو گھسیٹا جا رہا ہے, اور استادوں کو, یعنی ان کی ڈیمانڈ بھی کوئی پولیٹیکل نہیں ہے, اپنے حقوق کے حوالے سے بات چیت کر رہے ہیں, لیکن انہیں بھی اٹھا کر جیل کی کال کوٹڑی میں ڈال دیا گیا. یعنی ملک کے اندر اگر کوئی بھی پروٹیسٹ کرے گا, احتجاج کرے گا, باہر نکلے گا, 10 بندے اکٹھے ہوں گے تو ذلیل کرنا ہے, انہیں کوٹنا ہے, انہیں مارنا ہے, ان کی تذلیل کرنی ہے. اور یہ تذلیل کر کے جو جسم کا جو سسٹم کا جو بھدا جسم ہے, یہ سسٹم اپنی بدبو اس ملک کے اندر بکھیر رہا ہے, اور یہ اپنی بدبو دکھا رہا ہے کہ میرے اندر کتنا زیادہ مسئلہ ہے, میں کیا کر سکتا ہوں, میں پروٹیسٹ کو, میں آوازوں کو, میں احتجاجوں کو دبا سکتا ہوں. اور یہی چیز ہمارے اساتذہ کرام کے ساتھ بھی ہو رہی ہے. اب ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر پاکستان میں نہیں ڈسکس ہونی چاہیے, لیکن ظاہر اپنی ذاتی کرتوتیں ہیں جس کی وجہ سے ڈسکس ہو رہی ہے. اور وہ خبر ہے جنید صفدر کی. جنید صفدر مریم صاحبہ کے جو بیٹے ہیں جن کی طلاق ہوئی ہے, اب یہ فیک خبر مریم صاحبہ کا تعاقب کر رہی ہے, اور یہ بڑی خوفناک طریقے سے تعاقب کر رہی ہے. ایک انسٹاگرام سٹوری آتی ہے, اور یہ جنید صفدر صاحب جن کی ان کی وائف کے ساتھ ڈیورس ہوئی ہے عائشہ خان صاحبہ کے ساتھ, عائشہ خان صاحب سے منسوب کی جا رہی ہے. سٹوری فیک ہے, انسٹاگرام کی, ریئل نہیں ہے. اور وہ سٹوری فیک ایک سرکولیٹ کر رہی ہے جہاں پر وہ یہ لکھ رہی ہیں کہ اصل میں مجھے سکون چاہیے تھا, اور مریم نواز شریف صاحبہ نے میرا سکون برباد کر دیا, اسے اس کا کچمر نکال دیا, لہٰذا اس وجہ سے میں ڈیورس لے رہی ہوں. تو یہ سٹوری شروع کیوں, یہ ٹرینڈ بن کیوں رہے, یہ بات چیت ہو کیوں رہی ہے؟ یہ بات چیت اس لیے ہو رہی ہے, یہ ٹرینڈ اس لیے بن رہے ہیں کہ عمران خان کے حوالے سے ریحام خان سے کتاب لکھوائی گئی, اور ریحام خان سے خطاب لکھوا کر انہیں ٹیلی ویژن شوز کے اوپر آ کر باقاعدہ سے بات چیت کی گئی. پاکستان کی پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر عمران خان کی ذاتیات, عمران خان کی بیگم, عمران خان کے ماضی کو یعنی کوریدا گیا, اور اس کے اوپر کھل کر گفتگو ہوئی. مریم نواز شریف صاحبہ کھل کر جلسوں میں یہ بات چیت کرتے رہی ہیں کہ جو بندہ اپنا گھر نہیں سنبھال سکا, پاکستان کے اندر یہ ملک کو کیا سنبھالے گا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو عورت اپنی بہو کو نہیں سنبھال سکی, جو اپنے بیٹے کی بیوی کو نہیں سنبھال سکی, وہ ملک کو کیا سنبھالے گی؟ اگر اسی طرح کا آرگومنٹ یا پھر دلیل آپ سامنے رکھیں. لیکن بہرحال یہ کمزرف چیزیں ہیں, یہ نہیں ہونی چاہیے پاکستان میں, لیکن ہو رہی ہیں. پاکستان میں یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. پاکستان کے اندر خوفناک ماحول, خوف کا, ٹیرر کا, بدماشی کا ماحول بنا کر 2023 میں, 21ویں صدی میں, جہاں پر انسانی حقوق, فریڈم آف سپیچ, فریڈم آف لیونگ, رائٹ ٹو ڈگنیٹی جو آپ کو آئین اجازت دیتا ہے, اس کی پامالی کر کے مذاق اس ملک کے اندر اڑایا جا رہا ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.